बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 4 अप्रैल 2026 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हरमा बदलती हुई सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए आप इन टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पाकिस्तानी खलीजी ममालिक में सियासी एहतजाज से इज्तनाब करें। पाकिस्तान के चेयरमैन उलमा कौंसिल ने कहा है कि पाकिस्तानी खलीजी मुल्कों में सियासी एहतजाज और नाराबाजी से इज्तनाब करें। बैरून मुल्क पाकिस्तानी ना सिर्फ मुल्क के सफ़ीर हैं बल्कि कौमी मईशत में कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं। आलम इस्लाम की मौजूदा सूरत हाल के तनाज़ुर में अरब और दीगर इस्लामी मुल्कों में मुकीम पाकिस्तानियों के नाम अहम पैगाम जारी किया। उन्होंने कहा, हालिया अरसे में बाद अनासर पाकिस्तान के दाखिली सियासी मामलात को खलीजी ममालिक तक लेकर जा रहे हैं, जो वहाँ के सख्त कवानीन की खिलाफ वर्जी है और इस अमल को वहाँ की इंतज़ामिया पसंद नहीं करती। उन्होंने बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों पर जोर देते हुए कहा कि तारकीन वतन अपने मेज़बान मुल्क के कवानीन का एहतराम करें और किसी भी ऐसी सरगर्मी से इज्तनाब करें जो वहाँ के अमन अमान या पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात जो हैं उसको मुतासिर करे। उन्होंने बिलखसूस सऊदी अरब समेत दीगर खलीजी मुल्कों का हवाला देते हुए कहा कि वहाँ सियासी एहतजाज, नाराबाजी या इस नौयत की सरगर्मियों की इजाज़त नहीं, इसलिए पाकिस्तानी शहरियों को सऊदी अरब में ज़िम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए। इसहाक डार का सऊदी वज़ीर ख़ारजा से रब्ता। मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए पाक चीन 5 नुकाती एजेंडे पर गुफ्तगू। पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार ने सऊदी हम मनसब से रब्ता किया और खित्ते की ताज़ा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया है। तर्जमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने इलाकाई कशीदगी में कमी, मुज़ाकरात की फौरी ज़रूरत पर जोर दिया। इस मौके पर खलीज और मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए पाकिस्तान चीन 5 नुकाती इक़दाम पर गुफ्तगू की गई। दोनों वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मजबूत और बरादराना ताल्लुकात का इआदा करते हुए बाहमी राब्ते बरकरार रखने पर भी इत्तफ़ाक़ किया है। अलबाहा में ग्रीन बाहा हेरिटेज का आगाज़। 20,000 से ज़्यादा मुकामी पौधों की शजरकारी की गई। अलबाहा म्यूनिसिपैलिटी ने माहौल के हवाले से आगाही मुहिम चलाने के सिलसिले में ग्रीन बाहा जो हेरिटेज है उसका आगाज़ कर दिया है। और इसके अलावा सऊदी प्रेस एजेंसी SPA के मुताबिक अलबाहा के मेयर डॉक्टर अली बिन मोहम्मद अल सवात ने इस स्कीम का आगाज़ किया। इस तकरीब में अलबाहा ब्रांच के वज़ारत माहौलियात, पानी और ज़राअत के डायरेक्टर जनरल फ़हद मुफ्ताह अल ज़हरानी और दीगर कई ओहदेदार, हुकूमती रज़ाकार टीमें, स्काउट्स और 700 से ज़ायद रज़ाकार मौजूद थे। इस इक़दाम का मकसद अलबाहा सिटी और उसके इलाकों, वॉकवेज, पार्क और सड़कों के दरमियान 20,000 से ज़ायद मुकामी पौधे लगाना है ताकि माहौल पायदार रहे और ज़िंदगी बेहतर हो। असवाद ने कहा, इस इक़दाम में 11 से ज़ायद हुकूमती और प्राइवेट इदारे हिस्सा ले रहे हैं और पौधे लगाने का ये सिलसिला तमाम गवर्नरेट्स के अवामी चौकों और पार्कों तक फैलाया जाएगा। उन्होंने मुख्तलिफ जो इदारों की जानब से की गई कोशिशों और म्यूनिसिपैलिटी की क़यादत में रज़ाकाराना टीमें और उनके जज्बे को भी सराहा है। तफरीही शोबे की मकबूलियत, विज़िटर्स की तादाद 8 करोड़ 90 लाख से तजावुज़ कर गई। जनरल इंटरटेनमेंट अथॉरिटी का कहना है कि गुज़श्ता साल तफरीही शोबे की जो सरगर्मियाँ हैं उसमें रिकॉर्ड इजाफा देखने में आया। विज़िटर्स की तादाद 8 करोड़ 90 लाख से तजावुज़ कर गई। अखबार 24 के मुताबिक सालाना रिपोर्ट के हवाले से मज़ीद बताया गया कि गुज़श्ता साल 2025 में इंटरटेनमेंट अथॉरिटी की जानब से 1690 तफरीही सरगर्मियाँ मुनक़्क़द की गई। मजमूई तौर पर जो इवेंट डेज़ हैं 75,661 जो हैं वो रहे हैं, जबकि 6,778 जो कंपनियां हैं उन्होंने शिरकत की है। रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया कि गुज़श्ता साल जारी किए गए लाइसेंस की तादाद 6,490 रही, जबकि 472 तफरीही मकामात जो हैं उनको नया लाइसेंस जारी किया गया, जो साल 2024 के मुकाबले में 12% ज़्यादा है। मेयार के हवाले से रिपोर्ट में कहा गया कि सरमायाकारों की जानब से जनरल इंटरटेनमेंट अथॉरिटी के ज़वाबित की पासदारी की शरह 92% रही है। मंजूर शुदा तफरीही तकरीबात की शरह 95% और लाइसेंस याफ्ता तफरीही मकामात की शरह 93% रिकॉर्ड की गई है। निगरानी और खिलाफवर्जियों के हवाले से रिपोर्ट में बताया गया कि सरमायाकारों की जानब से कवायद की पाबंदी की वजह से खिलाफवर्जियों में नुमायाँ कमी हुई है। एनिमे जापान 2026 में आने वाले अफराद सऊदी मेहमान नवाजी से लुत्फ़ अंदोज़।
سعودی عرب کے کلنری آرٹس کمیشن نے ٹوکیو میں اینیمے جاپان 2026 میں مانجا پروڈکشن بوتھ میں حصہ لیا۔ سعودی پریس ایجنسی ایس پی اے کے مطابق اس سے سعودی مہمان نوازی کا تجربہ حاصل ہوا، جو سعودی عرب کی نمائندگی اور کلنری سیکٹر کی ترقی کی کوششوں کا حصہ ہے۔ کمیشن کی جانب سے بوتھ پر آنے والے افراد کو روایتی سعودی مصنوعات پیش کی گئیں، جن میں خاص طور پر معمول اور کلیجہ کو سعودی برانڈڈ پیکنگ جو ہے اس میں پیش کیا گیا۔ ہر آئٹم کے ساتھ کارڈ لگایا گیا جس کے بارے میں پروڈکٹ کے بارے میں جو معلومات ہے وہ لکھی گئی۔ سعودی عرب کی عدالتوں میں پچھلے سال 10 لاکھ سے زائد مقدمات۔ سعودی عرب کی عدالتوں میں گزشتہ سال 10 لاکھ سے زائد مقدمات درج کیے گئے، 9,17,000 سے زیادہ مقدموں کے فیصلے سنائے گئے۔ اخبار 24 کے مطابق وزارت انصاف کی جانب سے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق جو ہے پچھلے سال 2025 میں سعودی عرب کی عدالتوں میں مختلف نوعیت کے مقدمات درج ہوئے، جن میں فیملی، فوجداری، تنفیذی اور ملازمین کی جانب سے دائر کیے گئے لیبر کیسز ہیں وہ بھی شامل تھے۔ جاری اعداد و شمار میں بتایا گیا کہ 1,51,000 سے زائد مقدمات فیملی سے ریلیٹڈ تھے، جبکہ 77,000 کے قریب تجارتی اور 27,400 جو ہے وہ تنفیذی اور 1,50,000 فوجداری، 3,91,200 عام مقدمات اور 1,57,000 ملازمین کے مقدمات شامل تھے۔ رپورٹ کے مطابق ریاض ریجن سر فہرست رہا، جہاں 2,79,000 مقدمات درج ہوئے، جبکہ دوسرے نمبر پر مکہ مکرمہ رہا ہے۔ ویزے کی تجدید کے لیے میڈیکل انشورنس لازمی ہے۔ ویزا کی ایکسٹینشن کے بارے میں مزید جو ہے اس وقت جو ریومرز ہیں وہ سوشل میڈیا پر وائرل ہیں، لیکن اس حوالے سے جو ہے ابھی تک کوئی اسپیشل جو ہے سرکاری اعلان سامنے نہیں آیا ہے۔ ابھی جو ریومرز ہیں وہ یہی ہیں کہ 1 منتھ کی مزید جو ایکسٹینشن ہے وہ آپ تواصل کے ذریعے جو ہے وہ کروا سکتے ہیں، لیکن ابھی اس کے بارے میں کوئی کنفرمیشن نہیں ہے۔ اس کے لیے آپ جو ہے اپنی جو انشورنس ہے وہ پے کرنے کے بعد اور جو اس کی ایکسٹینشن کی فیس ہے وہ پے کرنے کے بعد آن لائن جو ہے اس کو ٹرائی کر سکتے ہیں۔ اور کیا اس کے لیے جو ہے ویزا کی تجدید کے لیے میڈیکل انشورنس لازمی ہوتی ہے، یہ سوال کیا گیا تھا اور ہمارے جو ہے یوٹیوب کے کامنٹس میں، تو اس کا جواب جو ہے وہ دینا تھا۔ جو عبدالاحد ہیں انہوں نے سوال کیا تھا کہ میری اہلیہ ویزے پر تھی، موجودہ حالات میں ٹکٹس نہیں مل رہی ہیں، تو کیا اس کی مدت بڑھائی جا سکتی ہیں؟ ایسے لوگ جو ویزے پر سعودی عرب آئے ہیں ان کے ویزوں کی مدت میں توسیع جو ہے آلریڈی 3 اپریل تک ہوئی تھی اور 18 اپریل تک جو ہے ٹائم دیا گیا تھا، لیکن ابھی جو ہے کچھ ریومرز چل رہی ہیں کہ 1 منتھ کی مزید ایکسٹینشن ملنے والی ہے، اور آپ جو ہے اس کا جس کا 3 اپریل کو ختم ہو رہا ہے وہ اپنی جو ہے 3 اپریل کو یہ ختم ہو چکا ہے، تو وہ اپنا جو ویزا ہے اس کو آن لائن ایکسٹینڈ کروا سکتے ہیں۔ چیک کر لیں ایک دفعہ، اگر نہیں ہوتا تو 18 اپریل سے پہلے ٹکٹ لے کر سعودی عرب سے نکل جائیں۔ اور واضح رہے میڈیکل انشورنس کرانے کے لیے کسی ایسی کمپنی کا انتخاب نہ کریں جو محکمہ پاسپورٹ سے لنک نہ ہو، کیونکہ جب تک جوازات کے سسٹم میں میڈیکل انشورنس کا سرٹیفکیٹ اپڈیٹ نہیں ہوگا ویزے میں توسیع نہیں کی جائے گی، اس لیے مستند اور منظور شدہ کمپنی کا ہی آپ انتخاب کریں۔ عامر خان نے سوال کیا، جو سعودی عرب سے چھٹی پر آئے ہیں واپس نہ جانے کی صورت میں ان پر کتنے سال کی پابندی لگے گی؟ یاد رکھیں خروج ہوتا ویزے کا مقصد آپ مقررہ دنوں کے لیے چھٹی گئے ہیں تو آپ اتنی دیر میں واپس آنا ہوتا ہے، تو سزا کے طور پر پہلے 3 سال کی پابندی لگتی تھی، لیکن ابھی سعودی عرب میں قانون تبدیل ہو چکے ہیں، تو ابھی جو ہے آپ کوئی پابندی نہیں لگتی۔ اب جب چاہیں جو ہے یا تو ایکسپائر ہونے کے بعد آپ اس کو ایکسٹینڈ کروا لیں جب تک اقامہ ویلڈ ہے، یا پہلے اقامہ بھی ایکسپائر ہو جائے تو اقامہ جو ہے اس کو رینیو کروائیں اور پھر خروج ہوتا میں توسیع کرائیں اور اس کے بعد آپ سعودی عرب آ جائیں، یا آپ دوسرے ویزے پر آنا چاہیں تو آپ دوسرا ویزا لے کر بھی آ سکتے ہیں۔ ابھی سعودی عرب میں کوئی پابندی جو ہے وہ نہیں لگتی ہے۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئے گی، چینل کو لائک اور شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔